अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज ये मेरा दूसरा वीलॉग है। आज ही के दिन में दो वीलॉग करने पड़े और इसकी बहुत बड़ी वजह है आपसे एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ डिटेल के साथ शेयर करनी है। ये न्यूज़ अभी से कुछ घंटे पहले सोशल मीडिया पे चलना शुरू हुई। मैंने भी पाकिस्तान में सहाफ़ियों से राब्ते किए और अब कुछ कंफर्मेशन हुई हैं, तो मैं वो न्यूज़ आपसे शेयर करने लगा हूँ। और वो न्यूज़ है जनाब, आपको याद होगा कुछ अरसा पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रावलपिंडी डिवीजन से मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली सेकंड टाइम मेंबर बने थे सदाकत अब्बासी। ये तालीम और तदरीस के शोबे से मुंसलिक थे। एक मिडिल क्लास शख्स थे, प्रोफेशनल थे, पीटीआई में शामिल हुए और पीटीआई के पुराने वर्कर्स में तस्वर किए जाते हैं जिन्होंने इमरान खान साहब के साथ एक बड़ा लंबा सफर तय किया। वो पिछले कुछ दिनों से गायब थे, बिल्कुल उसी अंदाज से जैसे आपको याद है कि कुछ दिन पहले उस्मान डार को उठाया गया और वो कराची से उठाया गया, फरूख हबीब को उठाया गया, उसको ग्वादर से उठाया गया। इसी तरह से आपको याद है कि आजम खान जो फॉर्मर प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर थे वो उठाए गए। और इनमें से बहुत सारे लोग जब वो दोबारा नमूदार हुए तो वो जिसे कहते हैं कि वहां से तख्तेदार से वो सीधे लाए गए या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए या न्यूज स्टूडियो में, और उन लोगों ने उनसे जो भी बातें की गई वो करवाई गई। और ये मैं समझता हूँ इस वक्त बहुत सारी टीमें हैं जो लगी हुई हैं यही बातें करवाने के लिए। अब सबसे बड़ी खबर ये है, और ये खबर ये है कि ये डॉन लीक आपको याद होगा कि चूंकि इस खबर का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो डॉन अखबार और डॉन टीवी है। डॉन लीक हुई थी जिससे पाकिस्तान की सियासत का काफी रुख बदला था। उस डॉन लीक के बाद मैं समझता हूं दिस इज अनदर थिंग विच अनदर न्यूज जहां पे डॉन स्ट्राइक्स बैक, एंड डॉन स्ट्राइक्स बैक इन अ पॉजिटिव सेंस। तो खबर कुछ यूं है कि जी सदाकत अब्बासी साहब जो कुछ अरसे से गायब थे उनको उठा लिया गया था। उन्हें कल रात डॉन टीवी लाया गया और डॉन टीवी ला के उनका वो बाकायदा तौर पे वीगो डालो में उनको लाया गया और उनके साथ एक इदारे के कुछ अफसरान थे। और मुबैना तौर पर जो मेरी एक नहीं तीन तीन सोर्सेज से बात हुई है और कंफर्मेशन हुई है कि एक कोई कर्नल साहब थे जो उनके हमरा थे और शायद वो सर्विंग थे। और वो उन्होंने पूरा वो एक न्यूज़ शो था जो उसको उन्होंने जिसे कहना चाहिए कि डायरेक्ट किया और प्रोड्यूस किया खुद स्टूडियो में बैठ के। और सदाकत अब्बासी साहब का ये जो इंटरव्यू कंडक्ट कराया गया वो डॉन के एक सहाफ़ी हैं आदिल शाहजेब, उनसे ये इंटरव्यू करवाया गया। मैंने कोशिश की उनसे बात हो लेकिन बात नहीं हो सकी। मैं अभी रिकॉर्डिंग के बाद भी उनसे दोबारा बात करने की कोशिश करूंगा। लेकिन अगर ये खबर गलत है तो आदिल शाहजेब साहब इस खबर को डिनाई कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे शवाहिद आए हैं कि ये खबर बिल्कुल दुरुस्त लग रही है। तो आदिल शाहजेब साहब से ये इंटरव्यू करवाया गया और उसमें फिर वही वाली बात है कि जो इन इंटरव्यू के सियाको सबाक होते हैं। लेकिन इस इंटरव्यू में बताया जा रहा है कि सदाकत अब्बासी से जो बातें कहलवाई गई वो काफ़ी नाजेबा भी थी और वो टारगेट इस दफ़ा सिर्फ इमरान खान नहीं थे बल्कि उनकी अहलिया बुशरा बेगम भी थी। और उनके बारे में भी कुछ बातें उनसे कहलवाई गई और जो कुछ नाजेबा बातें भी थी। खैर ये इंटरव्यू रिकॉर्ड होने के बाद जब डॉन इंतजामिया के पास गया तो डॉन इंतजामिया जो है या डॉन का जो एडिटोरियल बोर्ड है, जो उनकी टीम है, उन्होंने स्टैंड ले लिया और उन्होंने कहा कि हम ये इंटरव्यू नहीं चला सकते। शुरू में हमारे पास ये भी खबरें हैं कि उन्होंने कोशिश की कि हम कोई ऐसी बात करें वैसी करें, अभी डिले किया, लेकिन फिर उनके जो डॉन के सीनियर्स हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे एक स्टैंड लिया है और स्टैंड लेके कहा है कि हम इस इंटरव्यू को नशर नहीं कर सकते क्योंकि ये हमारे एडिटोरियल पॉलिसीज के खिलाफ है। ये अखबार, ये जो इदारा है, ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ने शुरू किया था और हमारी कुछ एडिटोरियल पॉलिसीज भी हैं, कुछ इंडिपेंडेंस भी है, तो कुछ भी हो जाए वो नहीं करेंगे। तो जारी बात है जो डॉन में सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने एक बड़ा असूली स्टैंड लिया है। जो उनका एडिटोरियल बोर्ड है, एंकर का इसमें या इंटरव्यू वाले का कोई वो नहीं है, ये उनके जो आला अफसरान हैं डॉन के, उन्होंने ये स्टैंड लिया और उन्होंने कहा कि हम ये इंटरव्यू नहीं चलाएंगे। और दो वजूहत के ऊपर वो स्टैंड लिया गया है। एक तो ये है कि इस इंटरव्यू के अंदर इतनी बेखुदगी है और इतने ज्यादा सहाफत के असूलों को और इंडिपेंडेंस को कुर्बान किया गया है कि हम ये नहीं चला सकते।
اور جو بھی باتیں اس میں کی جا رہی ہیں نہ وہ کورابریٹڈ ہیں اور نہ ہی وہ کس طریقے سے سچ لگتی ہیں. اور سب سے اہم بات جو ہے کہ یہ تو اسی سلسلے کی کڑی ہے جو چلی آ رہی ہے کہ بندے کو پہلے اٹھایا جاتا ہے، پھر مارا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے، ڈرایا دھمکایا جاتا ہے اور پھر اس سے انٹرویو لیا جاتا ہے. مبینہ طور پر ہماری جو خبریں ہیں اور جو تصدیق بھی ہو رہی ہے کہ صداقت عباسی صاحب کے سسر ہیں، وہ مری میں ان کا ایک ہوٹل بھی ہے ارمادہ ہوٹل کے نام سے، انہیں بھی اٹھایا گیا اور ان کو لا کے صداقت عباسی کے سامنے بٹھایا گیا اور پھر انہیں جو بھی تھریٹن کیا گیا یا جو بھی کیا گیا اس کے تحت ان سے وہ انٹرویو دلوایا گیا. یہ ایک بڑی ہی جو جسے میں سمجھتا ہوں ایک لحاظ سے یہ بڑی خبر تو ہے، لیکن اس بڑی خبر کے ساتھ جو اس سے بھی بڑی خبر ہے، کیونکہ یہ سلسلہ تو چلا آ رہا ہے. کل آپ نے دیکھا ہے کامران شاہد کے شو میں یہ خبر چلی اور کامران شاہد کے شو میں یہ ایک انٹرویو چلا عثمان ڈار کا، وہ اسی طرح سے اٹھائے گئے تھے. سننے میں آ رہا ہے کہ فروخ حبیب کو بھی اسی طریقے سے کسی ایک چینل پہ یا شاید پریس کلب میں پیش کیا جائے. اور اب یہ صداقت عباسی والا جو واقعہ کل رات وقوع پذیر ہوا، اور یہ اس کے ساتھ جو بڑی خبر ہے وہ یہ تو تسلسل چلا آ رہا تھا، لیکن بڑی خبر ہے کہ ڈان کی انتظامیہ نے سٹینڈ لیا ہے اور میں سمجھتا ہوں ہمیں ان کے ساتھ سٹینڈ کرنا چاہیے. اور دو اس ملک میں جو اعلیٰ ترین عہدیدار ہیں انہیں اس بات کے اوپر کچھ اب سوچنا چاہیے. ایک تو میرا جو یہاں پہ ڈائریکٹ سوال ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے ہے کہ یہ کائنڈلی دیکھ لیجئے، آپ تو محمد علی جناح، قائد اعظم محمد علی جناح کے بڑے حوالے دیتے ہیں اور آپ کے والد صاحب بھی ان کے ساتھیوں میں رہے ہیں، انہی کے چلائے ہوئے اخبار کے ساتھ یہ کیا ظلم کیا جا رہا ہے اس کی تھوڑی سی تحقیق کروا لیجئے. اور ساتھ ساتھ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ خدا را دیکھیے کہ آپ کے انڈر یہ ادارہ کن کاموں میں لگا ہوا ہے. ملک اس وقت دہشت گردی کا شکار ہے، طالبان پھر سے سر اٹھا رہے ہیں، دہشت گرد عناصر فورن فورسز وہ جسے کہتے ہیں کہ ایکٹیو ہیں. انڈیا ایکسپینڈ کر رہا ہے، انڈیا کو لے کے انٹرنیشنل ایک تنازع کینیڈا کے ساتھ شروع ہو چکا ہے. اور ہماری جو سپیریئر ایجنسیاں ہیں وہ کبھی مری کے کسی بندے کو اٹھا کے، کبھی پشاور کے اور کسی لاہور کے بندے کو اور فیصل آباد کے بندے کو اور سیالکوٹ کے بندے کو اٹھا کے ان سے بیان بازیاں کروا رہے ہیں. خدا کے لیے ان کو اپنے جو اصل ان کا کام ہے اس کے اوپر توجہ دیں. اگر یہ اپنا اصل کام کریں گے تو یہ کافی اچھے لوگ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ جو کر رہے ہیں اس سے ملک کی تباہی ہے، معاشرے کی تباہی ہے اور حاصل وصول کچھ نہیں ہے. یقین جانیے اگر یہ صداقت عباسی کا انٹرویو چل بھی جاتا تو عمران خان کی صحت پہ، اس کی مقبولیت پہ اور اس کے سٹانس پہ کوئی کمی نہیں آنی تھی، کیونکہ عوام اس وقت کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہے. عوام چاہتی ہے کہ آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں اور پھر عوام آپ کو اپنا فیصلہ بتائے گی کہ وہ کس کے ساتھ کھڑی ہے. اس کے علاوہ چاہے کوئی انٹرویو دے لے، کوئی کسی سے آپ جو مرضی کر لیں، فلمیں چلا لیں، یہ کچھ بھی بکنے والا نہیں ہے. خدا را جو اصل کام ہے کریے، اس سے ملک میں بھی بہتری آئے گی، نظام میں بھی بہتری آئے گی اور ہماری معیشت میں بھی بہتری آئے گی. آخر میں یہی کہوں گا کہ ڈان نیوز کی جو ٹیم ہے، ڈان ٹی وی کی جو ٹیم ہے جنہوں نے یہ سٹینڈ لیا، اور انتظامیہ جو ہے جنہوں نے یہ سٹینڈ لیا، یہ بڑی خوش آئند بات ہے. اور ہمیں ایسے صحافیوں کا، ایسی انڈیپینڈنس کا حفاظت کرنی چاہیے اس کی. اور اللہ جو ہے وہ ان تمام لوگوں کی مصیبتیں بھی آسان کرے، اور ڈان والوں کی بھی اور صداقت عباسی اور ان کے خاندان والوں کی. لیکن یہ انتہائی تشویشناک بات ہے. کوئی میڈیا اس وقت اس کو رپورٹ نہیں کر رہا کیونکہ ان کو اجازت نہیں ہے، وہ بات بھی نہیں کر سکتے. تو ہمارے پاس سوائے اس میڈیم کے اور کچھ نہیں تھا کہ ہم کو اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر یہ بات کریں. آپ سے شیئر کر دی ہے. اگر جو لوگ اس واقعے میں ملوث ہیں، اگر وہ اس کا کوئی ریبٹل دینا چاہیں یا اسے انکار کرنا چاہیں تو ہمارا پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے ارد گرد کے معاملات پہ بھی نظر رکھیے اور اس کا بھی خیال رکھیے. بہت شکریہ. خدا حافظ.